बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जो नाज़रीन, कोई शख्स हो या माशरा हो, ग्रुप हो, इदारा हो या मुल्क हो, वो अगर लंबी लंबी छोड़ता है, वो ये कहता है कि हमारे अंदर बड़ा टैलेंट है, हमारे अंदर बहुत इकॉनमी बहुत अच्छी जा रही है, या किसी भी हवाले से कोई बात कर रहा है, तो उसका नापने का पैमाना एक ही होता है कि उसका एंड ऑफ द डे रिज़ल्ट क्या निकलता है। और अगर उसका रिज़ल्ट माजी से बेहतर है तो कह सकते हैं कि उसके अंदर कहीं तब्दीली आ रही है और वो बेहतर हो रहा है। लेकिन अगर उसका रिज़ल्ट माजी से ज़्यादा ख़राब है तो फिर उसकी वो जो सलाहियत है, उसके ढिंढोरे हैं, उसके जो लंबी लंबी छोड़ना है, वो सारी की सारी बग़ैर किसी दलील के या बग़ैर किसी बात के सामने आ जाती है और पता चल जाता है कि कितनी हकीकत है और कितनी सच्चाई है। बदकिस्मती से पाकिस्तान अगर स्टेबल होता है तो इसके साथ इसका जो जुड़ा हुआ इसके अंडर जो आज़ाद कश्मीर है उसके अंदर भी स्टेबिलिटी आती है। अगर पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी सूरत हाल है जिसमें महंगाई है, तबाही है, बर्बादी है या बेरोज़गारी है तो उसका असर भी डायरेक्ट यहाँ पड़ता है। पिछले 15 माह से पाकिस्तान के अंदर लाखों नहीं करोड़ों लोग जो सफ़ेद पोश हमारी तरह के थे वो ख़त्ते गुर्बत से नीचे चले गए। अब उनके पास सिर्फ़ और सिर्फ 2 वक्त के खाने की जो परेशानी है वो उन्हें लेके बैठी हुई है। उनकी जो आसाइशें या उनकी तालीम या उनकी सेहत या उनकी माशरे के अंदर जो खुशियों गमियों की एक्टिविटी थी वो सारी की सारी ज़ीरो हैं। बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के अंदर हर एक ये कहता है, जो आने वाला होता है वो कब्ज़ा करता है और कब्ज़े के बाद वो ये कहता है जी कि मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको मैनेज करता हूँ। लेकिन यहाँ पे दर्जनों ऐसे इदारे हैं, महकमे हैं, जिसमें अदलिया हो गई, पार्लियामेंट हो गई, ब्यूरोक्रेसी हो गई या दीगर जो इदारे हैं उनको अपने डोमेन में रहकर काम करने के बजाय वो किसी न किसी के ग़ुलाम बने होते हैं और कहीं न कहीं अपने ज़ाती मुफाद की खातर कहीं ब्लैकमेल होकर, कहीं मीर जाफ़र और मीर सादिक की सोच बनकर वो काम कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर किसी किस्म की कोई स्टेबिलिटी नहीं आती। पाकिस्तान में इस वक्त कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो किसी आम तनख्वाहदार शख्स की पहुंच में दूर हो। डॉलर की कीमत ट्रिपल सेंचुरी है, पेट्रोल ट्रिपल सेंचुरी, डीज़ल वो भी ट्रिपल सेंचुरी पे है। इसके अलावा जो आटे की कीमत है वो भी आम आदमी की पहुंच से दूर है और यहाँ तक कि वो जो आटा महंगा है लेकिन इसके बावजूद भी नहीं मिलता। लाइनों में लोग लगे हुए हैं। जो गरीब आदमी है जिसके घर में कोई इस तरह से जवान नहीं है, कोई बुज़ुर्ग हैं या ख़वातीन हैं, उनके लिए आप ये समझ लें कि जो शीर लाने के बराबर है सिर्फ आटा लेना। लेकिन हुकूमत चाहे वो आज़ाद कश्मीर की हो या वो पाकिस्तान की हो, घी पी कर सोई हुई है, उसे इससे कोई गर्ज नहीं है कि अवाम के साथ क्या जुल्म हो रहा है, अवाम किन मसाइल से गुज़र रही है, अवाम को क्या परेशानी लाहक है, मरती है तो मरे, उसे इसकी किसी किस्म की कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि ये जो मुल्क है, इस मुल्क के अंदर हुकूमत ना जमहूरियत की है ना अवाम की है। यहाँ पे माफिया, अशरफिया और एक कब्ज़ा ग्रुप है जो कई दहाइयों से इस मुल्क के ऊपर कब्ज़ा करके बैठा हुआ है और हर एक आने वाला दूसरे को ये नसीहत करके जाता है कि मैंने इतना लूटा है, अब इसके बाद जो बचेगा वो तुमने लूटना है। लेकिन एक हल्की सी उम्मीद की किरण कि इमरान खान ने जो शऊर बेदार किया आम आदमी का, लोगों का, और जो कुछ ऐसे बाशऊर इदारे थे अब उनके अंदर ये चीज़ आस्ता आस्ता डेवलप हो रही है और वो सड़कों पे निकलना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान के अंदर अदलिया से बिल्कुल पूरी कौम मायूस है और बाकी जो दीगर इदारे हैं उनका तो अल्लाह ही हाफ़िज़ है। लेकिन अब एक हल्की सी चिंगारी, एक हल्की सी उम्मीद जो बाकी रह गई है वो सिर्फ वकला तहरीक जो पाकिस्तान के अंदर शुरू होने जा रही है, उससे ये लगता है कि आज भी जो वकला ने अपने इजलासों के अंदर तकरीरें की तो उसमें वाज़े तौर पे ये बताया
کہ ہمارا اس وقت تک 75 سالوں میں ایک دن بھی ہم نے آزادی کا نہیں گزارا، 75 سالوں میں ایک دن بھی ہم نے رول آف لا پہ نہیں گزارا، 75 سالوں میں ایک لمحہ بھی ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہمارے ملک کے اندر خودداری رہی ہو، خود مختاری رہی ہو، قانون رہا ہو، آئین رہا ہو۔ یہ جو وہ شعور ہے، یہ جو وہ باتیں ہیں، اس سے یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جس طرح سے شعور ڈیولپ ہو رہا ہے، جس طرح سے آگے منتقل ہو رہا ہے، تو یہ عام آدمی تک بھی پہلے سے بھی پہنچا ہوا ہے، لیکن ایک حوصلہ ملتا ہے کہ اگر وکلا سڑکوں پہ آ گئے، وکلا اگر آزادی کی جنگ کے لیے کھڑے ہو گئے، وکلا اگر خود مختاری اور خودداری کی جنگ کے لیے کھڑے ہو گئے عمران خان کے ساتھ، تو پھر شاید کہ کچھ بہتری آ سکتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے آ سکتی ہے، اتنی جلدی اس میں بھی نہیں ہے، کیونکہ جس طرح سے یہ ملک دلدل میں پھنسا ہوا ہے، جس طرح کی کینسر کی بیماری میں یہ مبتلا ہے، اس کا علاج اب آہستہ آہستہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک دم نہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ دوسری طرف جو مخالف نظریہ ہے، جو مفاد پرست نظریہ ہے، جو قبضہ گروپ مافیا اور اشرافیہ کا نظریہ ہے، وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر پاکستان کا جو واچ ڈاگ ہے اس وقت خرید کر اس کو میڈیا کو اور ان کے اوپر ظلم زبردستی یا کروڑوں اربوں روپے ان کے اوپر خرچ کر کے انہیں مسلسل یہ مجبور کر رہا ہے کہ وہ ایک ایسے نیریٹو کو بلڈ کریں جس سے یہ کہا جائے کہ یہ ملک بہت اچھا چل رہا ہے۔ ہمارے ہاں بدقسمتی سے جو اپنے آپ کو دانشور کہتے تھے، جو یہ سمجھتے تھے کہ ان کے کہنے سے ملک کے اندر نیریٹو چینج ہوتا ہے، وہ کوئی مردانہ دوائی بیچ رہا ہے، کوئی کسی عورت کے ساتھ باتیں کر رہا ہے، کوئی اپنی جو دشمنی ہے، نفرت ہے، اس کو نکال رہا ہے، اور کسی کو شاید یہ ہے کہ عمران خان نے ہمیں ایک چائے کا کپ نہیں پلایا تھا اور اس کے بدلے میں اب ہم اس کے خلاف باتیں کریں۔ یہ ہمارے دانشوروں کا حال ہے، اور یہ پھر اینڈ پہ یہی ہے کہ ہمیں کروڑوں روپے، لاکھ روپے دیے جائے اور میر جعفر اور میر صادق کی جو ذمہ داری ہے وہ ہم سنبھالیں۔ ملک اس وقت یہ نہیں ہے کہ نازک دورائے پہ ہے، یہ تو 75 سالوں سے یہی کہا جا رہا ہے، لیکن اس وقت ایک ایسے موڑ پر ہے جہاں سے یا تو یہ بچ سکتا ہے یا پھر یہ ہمیشہ کے لیے ڈیڈ ہو سکتا ہے۔ بدقسمتی سے کہ انگریزوں نے جب یہاں سے گئے تو غلامی کی کچھ ایسا سور پھونک کر گئے کہ آج تک وہ غلامی کا سور ہمارے اس ملک کی اشرافیہ، اس ملک کی مافیا، اس ملک کی قبضہ گروپ کے اندر اس طرح سے سرایت کر گیا ہوا ہے کہ ان کی نسل بھی جو پیدا ہوتی ہے وہ غلام سوچ لے کر پیدا ہوتی ہے، اور پھر غلاموں کی طرح ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو کر اوکے سر، یس سر کے علاوہ ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ لیکن ایک چیز میرا یقین بھی ہے اور یہ میرا ایمان بھی ہے، وجدان بھی ہے، کہ چاہے ظلم جتنا مرضی کیا جائے، اندھیری رات جتنی لمبی ہو، ایک وقت آتا ہے کہ کمپاؤنڈ ایفیکٹ کے تحت سلو اینڈ اسٹڈی انسانوں کے اندر شعور بیدار ہوتا ہے، اور وہ جیسے جیسے شعور بیدار ہوتا ہے ایسے ایسے اس کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں۔ پاکستان اس وقت مکمل طور پر جو اس کی نوجوان نسل ہے، جو پڑھی لکھی نسل ہے، جو اس ملک کے ساتھ وفادار ہے، 80 سے 90% پاکستان کی عوام اس اپنے ملک کے لیے کھڑی بھی ہونا چاہتی ہے، لڑنا بھی چاہتی ہے، مرنا بھی چاہتی ہے۔ اس ملک کی خواتین جو 5 ماہ سے جیلوں کے اندر بند ہیں، لیکن وہ کمپرومائز نہیں کر رہے، اس کے پیچھے یہی راز ہے کہ یا تو ہم مریں گے یا پھر غلامی قبول نہیں کریں گے، یا ہم جیل کاٹیں گے، سزا کاٹنا ہمیں قبول ہے۔ یہ جو وہ شعور ہے، یہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک وقت آئے گا کہ اس ملک کو، اس پاکستان کو اس دلدل سے، اس اشرافیہ سے، اس مافیا سے، اس قبضہ گروپ سے ضرور چھڑائے گا جو 75 سالوں سے اس ملک کے اوپر قابض ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کل تک کیا نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، وکلا تحریک کس طرح سے رنگ پکڑتی ہے، کس طرح سے اس کا آنے والے دنوں میں کیا رزلٹ نکلتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے ساتھ اس کا قسمت، اس کا مقدر اور اللہ تعالیٰ اس کا کس طرح سے ساتھ دیتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔